अस्सलाम वालेकुम, खबरदार में खुशामदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल। जी जनाब, क्या हाल चाल है? हमने पाकिस्तान में तामीर और तरक्की के एक नए दौर का आगाज कर दिया है और हम ठट्ठा तक जा पहुंचे हैं। कहां तक जा पहुंचे? ठट्ठा चले गए हैं जी, ठट्ठा। तो ठट्ठा क्या होता है? हाँ, तुझे ठट्ठा नहीं देखिया? वहां मियां साहब ने जलसा किया है। ओ वो ठट्ठा नहीं है, ठट्टा है, ठट्टा। ए बंदा साडे खिलाफ ही रहेगा, कभी साडी फेवर नहीं करेगा। ओ क्या फेवर? मैं तो थोड़ी सी तस्हीह कर रहा हूँ। तुझे जलसा नहीं देखिया? क्या जलसा था? वो जलसी थी, छोटी सी। तुसी गौर कीता ही नहीं, मीडिया ने उन्हें कवरेज ही नहीं दिती। ओथे मियां जी ने बड़ा अस्पताल बनाना है। ओदी गल मान लो, उन्हें बेंच उल्टा देना जी। माल पे कर दो, छोटी जी जलसी क्या आता जे? हाँ जी, जलसी, छोटी सी जलसी थी। लोग कहते हैं गर्मी बहुत थी वहां पे, इसलिए लोग इकट्ठे नहीं हो सके। इसका मतलब है आपने वहां देखा नहीं कि क्या कुछ हुआ है? हाँ जी, मैंने देखा है। 25 डिशें भी बनाई गई थी प्राइम मिनिस्टर के लिए। और क्या भूखे मर जाएं? अच्छा, प्रॉन फ्राई, प्रॉन कढ़ाई, प्रॉन पुलाव। मियां साहब इतने प्रॉन्स क्यों खाते हैं हमजा साहब? पता नहीं इन्हां दी कुश्ती हैगी। ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਮਿੱਠੇ 'ਚ ਵੀ ਪ੍ਰਾਊਨ ਸੀ। देखो साडे नाल ज़्यादतियां हो रही ने, तुसी उन्हां दी फेवर करी जा रहे हो। आ खावड़ा ने कल साडे नाल ज़्यादती कराई। क्या उन्होंने क्या ज्यादती करवा दी? ओए ना तो मड़ा सही ते आ साडे जवेद लतीफ चिरा साहब नु बींडू कराता जे। मैं इस तरह की हर हरकत को कंडेम करता हूं, भरपूर तरीके से कंडेम करता हूं। ये तो आम लोग एक दूसरे के साथ मैन हैंडलिंग करें, ये नाकाबिले बर्दाश्त है। कुछ ये कि हमारे पार्लियामेंटेरियंस। लेकिन जब मैंने जावेद लतीफ की वो गुफ्तगू सुनी जो मुराद सईद से मुतालिक थी, मैं बहुत दुखी हुआ, बहुत अफसरदा हुआ। और मैं एक्सपेक्ट नहीं करता किसी इंतहाई आम आदमी से भी कि वो इस तरह के फिक्रे कहे अपने कोलीग के बारे में। इंतहाई लेचरस और थर्ड क्लास गुफ्तगू थी। लेकिन इसका मतलब ये हरगिज हरगिज नहीं कि आप मैन हैंडलिंग पे उतर आए। तो सवाल ये है कि मैन हैंडलिंग क्यों की गई? आपके स्पीकर ने इसके ऊपर कोई एक्शन लेना ही नहीं था। हमारे यहाँ एक्शन लेने का रिवाज ही नहीं है। इसी पर हम हमेशा कुड़ते और रोते हैं कि अकाउंटेबिलिटी इस मुल्क में है ही नहीं सिरे से। इसकी छोटी सी मिसाल ये आपके सामने। ये चीजें खान साहब लीडर सिखाते हैं, आपको बताना चाहिए। ये बात ठीक है, मगर खान साहब को कौन समझाएगा? इन्होंने भी उदो सियासत शुरू की थी जो जिंदगी दी आखिरी रीलां चलन रही हैं। और ये फजूल सी बात क्या थी आखिरी रीलें? मुझे समझ नहीं आई आफ्ताब। खान साहब, ये फिल्म इंडस्ट्री की फ्रेज है, आपको समझ नहीं आएगी। एक जमाना था जब 10-10, 12-12, 15-15 बड़ी रील्स चला करती थी। ये जब स्लोलाइट पे फिल्म बनती थी ना 35mm, तो पूछा करते थे लोग कि कितनी फिल्म रह गई है, तो ये नहीं बताते थे 20 मिनट 25 में, वो कहते बस आखिरी 3 रीलें रह गई हैं। तो तुहाडियां हुण आखिरी 3 रीलां रह गई। आफ्ताब, मेरी तो आखिरी 3 रीलें चल रही है ना, इनकी आखिरी रील 3 दिन में खत्म हो जानी है, देख लेना आफ्ताब। ਕੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਜੀ ਉਕਤਾਹਟ ਖਾਨ? ਉਹ ਸਾਡੀ परफॉर्मेंस देख के भी कह रहे हो साडी आखिरी रील चल रही है। सर, कौन सी परफॉर्मेंस की बात कर रहे हैं? असल बात क्यों नहीं बता रहे कि पीएम साहब ठट्टा लेने क्या गए? वो शिराजी साहब का तरला करने गए थे कि सुना है आप पीटीआई ज्वाइन करने लगे, प्लीज ये जुल्म ना कीजिएगा। गिने चुने 3 बंदे तो हैं सिंध में जो हमारा नाम लेते हैं, हम उनसे भी जाएंगे। अच्छा जी, 2 तो हो गए शिराजी बरादरान, बाकी एक केड़ा है? सदर ममनून हुसैन। उन्होंने भी पीटीआई ज्वाइन कर ली। आफ्ताब साहब, मेरा ताल्लुक भी केपी से है, मैं भी वहां का पार्लियामेंटेरियन हूँ। हम इसकी मजम्मत करते हैं। मैं भी करता हूँ। हर कोई, हर सेंसिबल शख्स करता है, लेकिन हम नून लीग वाले नहीं करते। मैं सेंसिबल लोगों की बात कर रहा हूं। और नून लीग में जो सेंसिबल लोग हैं वो इसकी मजम्मत करते हैं। सर, हम मजम्मत पे यकीन नहीं रखते। हम ईंट का जवाब पत्थर से देंगे। जावेद लतीफ साहब। हाँ जी, चिरा साहब। यार चिड़ा साहब क्या होता है? अब ऐसे बेतुकी बातें कर रहे हो। उन्हें भी वो लैंग्वेज जेब नहीं देती जिस लैंग्वेज का उन्होंने इस्तेमाल किया। देखें, दोनों तरफ से गलती हुई, ज्यादती हुई। उसूली तौर पर दोनों पार्टी लीडर्स फ्लोर पे आए और कौम से माफी मांगे कि ये शर्मनाक हरकत जो हुई है, हम इस पर हाथ जोड़ के माफी मांगते हैं। खान साहब, हफ्ते 10 दिन में आप भी आए और मियां साहब भी आए। आफ्ताब, मैं तो आ जाऊंगा, लेकिन मियां साहब हफ्ता 10 दिन पता नहीं निकालते भी हैं कि। बोल के क्यों नहीं हंसदा तू? ते वैसे सारा हफ्ते 10 दिन वाली केड़ी गल है? ए मियां साहब बनू की है? चौधरी तेनू एडी जल्दी की है? जेड़ा कुछ होना हो गया। क्या होना था? हुण तां बस नतीजा बोलण दी गल है। यकीन करो बाबा, मैनू एडा भैड़ा लगदा है, एडे मैनू खान साहब भैड़े नहीं लगदे। आप जो मर्जी कहें,
ہم پناما کیس میں بھی سرخرو ہوں گے اور اگلے الیکشن میں بھی سرخرو ہوں گے. بیٹا نہ تسی پناما جو سرخرو ہونا ہے تے نہ اگلے الیکشن وچ. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہاں دے وچ ایک اور سرخرو پیا ہے. ਵੇ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਸੁਰਖਰੂ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਕੂਚੀ ਦੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲਿਆ. باجی جی پناما لیگ تو ہو گئی, ڈاؤن لیگ تھوڑے پھپھڑ بھگتنی ہے. آپ کو بہت ہنسی آتی ہے. آفتاب $10 بلین منی لانڈرنگ کی صورت میں سالانہ اس ملک سے باہر جا رہا ہے. ان سے پوچھو اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کیوں جی اس کا ذمہ دار کون ہے؟ تانوں کی پتا ہوئی؟ نہیں تو بٹ صاحب ہور کنوں پتا ہوئے ہیں؟ حکومت تہاڈی ہے, کوئی چندر گپت موریہ دی تے نہیں. بڑا حیران الو ورگا منہ کر لیا. آپ جو مرضی کہیں, پاکستان کو ہم نے جنت نظیر خطہ بنا دیا ہے. اے لو ذرا ان سے پوچھئے پاکستان کا نمبر کتنا ہے پرسکون ملکوں کی لسٹ میں؟ ہاں جی ذرا بتائیے نا, یہ جو کل پرسوں آئی ہے لسٹ. لو جی, کدی ساڈے فلائر پھرے جاندے نے, کدی ساڈی پناما پھری جاندی ہے, اج ساڈی پرسکون بھی پھری گئی. اور بٹن ایک دن آ کے کہنا لو جی میاں صاحب بھی پھڑے گئے جی. اے جناب پرسکون والا کی رولا ہے؟ اج باجی بٹیری نے آکھیا ہے پرسکون رہائش کے لیے 80 ملکوں کی جو فہرست بنی ہے اس میں پاکستان کا نمبر 74واں ہے. اچھا, آپ ہمیشہ نیگیٹو چیز دیکھنے کے ہی آتی ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے بھائی جان کہ 80 ملکوں کی فہرست میں آپ ہو. بٹ صاحب دا ڈھول باہر پہ آیا ہے. اچھا خان صاحب تو منہ ویکھو, لگتا ہے ہر ٹائم شیپ کرا رہے ہیں. کچھ ہماری پارٹی کے بارے میں بات کر لیجئے. بڑا لیڈر انہیں روندا کیوں ہے؟ سنا پرویز مشرف صاحب آ رہے ہیں, وہ آپ کی پارٹی کو لیڈ کریں گے. وہ بھی آ کے پہلے رون گے. ہمیں تو نہیں پتا مشرف بھائی کا, لیکن مصطفیٰ بھائی تو ہیں, وہ تو ہیں ہمارے لیڈر. سر مینوں ایک فکر لگی ہوئی ہے. وہ کیا؟ اج جڑا اسحاق ڈار نے کیا نا, اسی سوئٹزرلینڈ نال معاہدہ کر لیا لٹی ہوئی دولت پکڑنے کا. اچھا جی, میں سمجھنا جی پیپلز پارٹی تے پرسنل اٹیک ہے. مینیجر, ویٹر کو بلاؤ. ویٹر آرڈر لو. جی سر. اور نہیں, او چلو چلو, نہیں, اوے نہیں, نہیں نہیں, چاہیے, او نہیں. یہی چاہیے. ہمیں چاہیے. کیا مطلب, کیا مطلب؟ ہمیں یہ ویٹر نہیں چاہیے. نہیں. مینوں تے بھائی یہی ویٹر چاہیے. اور تو اچھا خاصا بڑا تمیز والا پڑھا لکھا ویٹر ہے. وہ بد نصیب اپنی مجبوریوں کی وجہ سے ویٹر ہے, ورنہ بہت سارے افسروں سے زیادہ پڑھا لکھا ہے. تسی یقین جانو میں صرف اینوں ملن نہیں آندا ایتھے. مینیجر, میں نے کہا بھی تھا اس کی چھٹی کرو. لو چھٹی دی گل کون کر رہا ہے؟ اور جنہوں دی اپنی چھٹی ہونے والی ہے. تو سر اتوار دی چھٹی ہوندی ہے نا جی. صحیح گل ہے پتر حمزہ. اچھا مینوں ہن یاد ہے کہ اتوار دی چھٹی ہوندی ہے. ایدے آ جا میرا پتر, تو ایدے آ جا. ویسے چھٹی جدوں بھی ہوئی اتوار والے دن نہیں ہونی. اچھا اسی اینوں بچانے, اے آپ پھسدا ہے وچ. اچھا جڈا سمجھدار ہے نا, مینوں لگدا ہے ناگی دا بیٹا ہے. من تو لگتا میرا بھی پیو ہے. اچھا جی تسی کے پی تو آئے ہو جی جی, کردے کی ہو؟ MNA ہوں. نہیں ایم این اے تو ہو, کردے کی ہو؟ میرا ایک پرنٹنگ پریس ہے اور میں ایک اخبار کا ایڈیٹر ہوں. جناب اس کے علاوہ کی کردے ہو؟ میں ایک چھوٹا سا شاعر بھی ہوں. وہ تو میں نظر آ رہا ہے تسی بہت چھوٹے شاعر ہو. کے پی کے جے دیکھو 400-500 کام چھوٹے چھوٹے. اچھا جی کے پی تہاڈے کو لنڈے دا کاروبار بھی ہے؟ نیب میں بڑی اہم ڈیولپمنٹ دیکھنے میں آ رہی ہیں. وہ کیا؟ سر پریزیڈنٹ صاحب کی جو سیکرٹری ہیں ان کے خلاف تحقیقات چل رہی تھی, تو کہا جاتا ہے کہ پی ایم صاحب نے کہا کچھ ہاتھ ہولا رکھا جائے, لیکن نیب کے چیئرمین صاحب نے انکار کر دیا. بڑی جرت کا مظاہرہ نہیں کیا نیب کے چیئرمین نے, اور شاید زندگی میں پہلی دفعہ کیا ہے. اور شاید حالات ہی اب بنے ہیں. چلیں تھوڑی سی جنبش تو ہوئی چیئرمین نیب کے ہاں بھی. اگلی پیشی تے انشاءاللہ چھالا مار لگ پہنچی. تسی دیکھو تو صحیح. سر میں کچھ کہنا چاہتا ہوں. جی جی, مجھے اس بات کی سمجھ نہیں ہے کہ اگلی پیشی پہ چھلانگے مارنے لگ جائے گا. وہ چیئرمین نیب صاحب تشریف لے گئے تھے نا عدالت میں کچھ عرصہ پہلے, تو ججز کا رویہ جو تھا وہ بڑا سٹرکٹ تھا, بڑا بلکہ ہارش تھا. اور یہ بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہے جو انہوں نے کہا ہے, پرائم منسٹر کو ڈیفائی کیا, نو کیا. یہ بہت بڑی بات. کریڈٹ پھر چیئرمین نیب کو ہی جائے گا. لیکن یہ جو ججز ہوتے ہیں نا, یہ بزرگوں کی طرح ہوتے ہیں, یہ بیشنگ کرتے رہتے ہیں. یہ بیشنگ بہت ضروری ہوتی ہے, اسٹریٹننگ کے لیے بہت ضروری ہوتی ہے, اور یہ بہت اہم ڈیولپمنٹ ہے. یاد رکھی جائے گی تاریخ میں کہ اگر پرائم منسٹر ہاؤس سے کہا گیا ہے کہ ہاتھ تولا رکھیں, اور انہوں نے آگے سے نو کر دیا. اپنا شاعر خان صاحب جی بڑے اداس جا لگ رہا ہے تسی, خیر ہے؟ ہاں خیریت. اچھا مجھے لگتا ہے مراد بھی نہیں کٹیا ہے. میری کتاب میں کہاوت ہے اس سے متعلق. اچھا جی پیش کرو کہاوت خان صاحب. کچل غوزی عمدہ سے ایکسپورٹ کی گی نوال ٹکول خوبہ پکی راضی. یہ دا فیصلہ کوئی راتی 2:30-3 بجے کرا گے.
ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਜਨਾਬ? अगर चलगोजे इसी तरह एक्सपोर्ट होते रहे तो मार धाड़ तो बीच में होगी। ਇਹਨੂੰ ਕੇਪੀ ਕੇਸ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੈਨੇ? अपना आफ्ताब साहब पनामा लीग तो चलो हो गई जी ये डाउन लीग वाला मामला फिर सिर चुक रहा। कल बड़ी अहम जगह पर इसका तस्करा हुआ है साहब, ये बात अब खत्म होने वाली नहीं है, बहुत आगे तक जाएगी। ਉਹ ਸਾਰਾ ਡਾਊਨ ਲੀਗਸ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ। ਕੱਲ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਗਈ, ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪਹਿਲੇ ਪਨਾਮਾ ਲੀਗ ਦੇਖ ਲਓ, ਬਾਕੀ ਲੀਗਸ ਬਾਅਦ ਚ ਦੇਖਾਂਗੇ। ਚਲੋ ਵਿੱਚੋਂ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ, ਕਿਰਾਏ 4 ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਮੁਲਕ ਦੇ ਸਦਰ ਸੁਧਰ ਆਏ ਨੇ, ਜਿੰਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ। जिड्डी मिठी दी आवाज है ना, इन्हें मांग मांग के वजीर आज़म बन जाए। तो दिन रात हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। जज्बा का मतलब क्या है? जज्बा, हिम्मत, जोश और खरोश, बलबला। लेकिन ये मतलब गलत है। मैं इसलिए नहीं बोलिया। जज्बा का मतलब है फासला। तू अल्लाह का शुक्र अदा करते, तेरे मेरे दरमियान जज्बा है। वेलकम बैक। मदीना हज़रात, हमारा सेगमेंट है फरंगे आसफिया और आज आगाज करेंगे हम जज्बा से। वाह वाह, जज्बा की मसला है? कोई बिजली का बिल है या घर का किराया देना? आज नहीं किया। वाह वाह। हाँ सर मैं तो इस बात का शुक्र करता हूं कि कितना इल्म फजल वाला सेगमेंट है हमारे पास, वरना जी सर जज्बा। जज्बा का मतलब क्या है? जज्बा, हिम्मत, जुनून, जुनून, जोश और खरोश, बलबला। वलवला, लेकिन ये मतलब गलत है। मैं इसलिए नहीं बोलिया। जज्बा का मतलब है फासला। फासला। जी। तू अल्लाह का शुक्र अदा करते, तेरे मेरे दरमियान जज्बा है। अब सवाल ये है कि जज्बा का मतलब कशिश, फीलिंग, जोश हाँ जी। क्यों बना? सर वैसे ये हुआ क्या होगा? हाँ, यही तो असल बात है कि हुआ ये होगा। हाँ, हुआ ये होगा। एक दोस्त ने दूसरे से कहा कि हमारी दोस्ती पे कोई फर्क नहीं आता, हालांकि हम दोनों के दरमियान बहुत जज्बा है और ये जज्बा जितना मर्जी बढ़ता रहे हमारी दोस्ती वैसे की वैसी रहेगी। और वो शायद ये कहना चाह रहा था कि तुम यहाँ से विलायत चले गए हो, अमेरिका चले गए हो, कनाडा चले गए हो, एक तवील फासले आ गए हमारे दरमियान, लेकिन हमारी मोहब्बत, हमारी फीलिंग्स वैसी की वैसी हैं। ये जज्बा बढ़ रहा है हमारे दरमियान। तो वहां पर हो सकता है मौजूद हो एक तीसरा, उसने बार बार लफ्ज जज्बा को सुना होगा ना। देखिए ट्रेन में ये गुफ्तगू हो सकती है, ट्रेन में होती है इस तरह की गुफ्तगू। हाँ जी, हाँ जी। दो बंदे आपस में बात कर रहे होते हैं, 20 बंदे सुन रहे होते हैं। अच्छा ट्रेन च तीजा बंदा होता जरूर है। जज्बा, फीलिंग्स, जज्बा जज्बा जज्बा, दोस्ती, ये इसका मतलब है जोश, का मतलब है कशिश, फीलिंग्स। अब ऐन मुमकिन है कि वो जो तीसरा है, अच्छा तीजे नु कदी सट भी नहीं लगी। नहीं हो सकता है, जो मैं कह रहा हूं ऐन मुमकिन है कि यही रिपोर्टर हो, कोई सहाफी हो उस दौर का, उसने किसी सराय में ये गुफ्तगू सुनी हो। आप जरा तसव्वुर कीजिए, आज से 600-700 साल पहले ये किसी सराय में बैठा हो, वहां पे दो बंदे ये बातें कर रहे हो हाँ जी। कि भी तुम तो यहां से दूर किसी और शहर जाके बस गए हो, हमारे दरमियान बहुत जज्बा है लेकिन हमारी मोहब्बत अटल है, वैसे की वैसे है। तो उसने लेकिन पे गौर नहीं किया, वो जज्बा पे गौर करता रहा कि बहुत जज्बा है हमारे दरमियान, बहुत जज्बा है, बड़ी मोहब्बत है, और आके उसने इस पर कुछ लिख दिया हो, कुछ मुरत्तब कर दिया हो सकता है मुर्रिख हो सकता है यही शख्स इब्ने बतूता हो। तो लैंग्वेज में इतना मार्जिन होता है। अच्छा इन्ना होता नहीं जिन्ना तीसरा कर लेंदा है। और एक सवाल था छोटा सा, जी आपने एक लफ्ज बोला सराय, सराय, ये ख्वाजा सराय भी इसी सराय से निकला? नहीं, वो ख्वाजा सरा है। वैसे सरा और सराय का बड़ा गहरा ताल्लुक है, ये बिल्डिंग है महल सरा, इनसाइड महल सरा यानी अंदर, महल के अंदर। तो ख्वाजा सरा यानी वो अफसर, ख्वाजा अफसर को कहते हैं, और ये आम तौर पर जो ख्वाजा सरा होते थे ये अफसरान होते थे, जो महल सरा के यानी अंदर के अफसरान होते थे। सर इधर नाल तो अच्छा मैं ख्वाजा सराय हुंदा। अब तुम्हारा क्या ख्याल है? सही कह रहे हैं, पहले कह तू डीसीओ है। अच्छा जी, रुक्का लफ्ज, रुक्का है ना, रुका उसका मतलब भी यही है फासला।
وہ تو خط کو کہتے ہیں. خط کو ہی کہتے ہیں. یہ ڈاکیے سے آغاز ہوا تھا. یہاں پر یہ کم فہمی کم علمی ڈاکیے کی تھی. یار تم یہ مجھے پیکٹ تو تھما رہے ہو لیکن یہ دیکھ لو رکا کتنا ہے, یعنی فاصلہ کتنا ہے, میں کتنی دور پہنچانے جا رہا ہوں. پھر ہے جناب رقم. رقم پیسے. سر وہ بھی تو ہوتا ہے داستان رقم کرنا لکھنا. جی آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں لیکن وہ داستان رقم نہیں کی جاتی, رقم کی جاتی. رقم کاف پر زبر نہیں ہے, جزم ہے, تو یہ رقم نہیں بنتا, رقم بنتا ہے. رقم یعنی رقم نہیں, رقم. یہ دونوں نہیں ہے. پھر آف کورس اس کا مطلب روپیہ پیسہ نہیں ہے. ہاں جی, اس کا مطلب ہے لکھنا, تحریر کرنا, رقم کرنا. رقم. پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پیسوں کے معنوں میں یہ کیسے استعمال وہ تیجا جڑا نا انہیں آگے دسیا ہونا ہے. نہیں وہ پر دور بہ کے سوچتا ہے کہ پہلے گلا کر لیں, میں اپنا مطلب کٹا گا. جب کسی ویوپاری نے یا کسی فیکٹری اونر نے یا کسی دفتر میں کسی بھی جگہ کسی ذمہ دار نے, اس کے منشی نے, منیم جی نے جب حساب کتاب کرتے ہوئے اجرت کے طور پہ پیسے دینے شروع کیے تو اچھا بھی یہ 500 تمہارا, 200 تمہارا, 300 تمہارا, ساتھ ساتھ وہ لکھتا جاتا ہے. ہاں جی, ان کا نام بولتے جاؤ, انہیں کہا جی میرا نام ناصر, ناصر رقم یہ ہے جی, تو ناصر تحریر ہو گیا. اب تیسرا جو سن رہا ہوگا وہ دے منہ پانی آ گیا تو اس نے سوچا ہوگا یہ جو رقم ہے یہ اماؤنٹ ہے, یہ منی ہے. تیسرے تو صرف بالا وجہ ہے یا پاگل ہے وہ. سمجھ آ گئی کہ نہیں؟ بالکل. تو سر روپیہ کیا ہے؟ سچ پوچھو تو یہ روپیہ نہیں ہے, یہ روپیہ ہے. روپیہ. روپیہ. ہمارے بزرگ دوست ہوا کرتے تھے, اللہ گری کی رحمت کرے, ایس ایچ ہاشمی صاحب, یہ ہمیشہ روپیہ کہتے تھے اور ہم بڑا انجوائے کرتے تھے کہ کیا خاص ان کا ٹپیکل انداز ہے روپیہ کہنے کا. وہ اب پتہ چل رہا ہے کہ اصل لفظ ہے ہی روپیہ, بہروپیہ. بہروپیہ تو نہیں ہے نا, بہروپیہ. روپیہ. روپیہ دراصل روپا سے ہے, اس کا ماخذ ہے روپا. روپا مینس چاندی. چاندی کا روپا. روپا حسین لڑکی کو نہیں کہتے, روشن چہرے والی روپا. کئی نہیں کہہ کے ذلیل ہو. چاندی کے سکے ہوتے تھے نا. جی جی, چاندی کا سکہ روپا سے بنتا ہے اور روپیہ ہم کہتے ہیں, وہ روپیہ ہی ہے. روپیہ. مثلا بندہ کسی کو پوچھے کہ آپ نے میرا 1,00,000 روپیہ دینا ہے, وہ دین دی بجائے گوسن لگ پوے. سر یہ آنا کیا ہے؟ آنا از پنجابی, سنسکرت. آنکھ کا آنا نہیں, ڈیلا گول ہوتا ہے نا, تو آنا بالکل گول ہوتا ہے. سر سب سے نچلا یونٹ کرنسی کا کیا ہے؟ ہمارا تو پیسہ ہے نا جی, ٹکا. ٹکا تو ہم 3 پیسوں کا ٹکا کہتے تھے. ایک زمانہ تھا جب 1 روپیہ میں 64 پیسے تھے. سب سے نیچے تھا 1 پیسے میں 6 کوڑیاں. کوڑی, میں تو کوڑی کوڑی کا محتاج ہوں. ہاں یہ مرزا کہہ رہا. یہ 1 پیسے میں 6 کوڑی ہوتے تھے. اچھا لگتا ہے صرف فقیر بیٹھے ہیں. تو کیا پھر یہ سمجھا جائے کہ اسمالسٹ کرنسی یونٹ کوڑی ہے؟ نہیں تو بھی کچھ میں صرف پھر نہیں بولیا. وہ کیا ہے سر؟ اس سے 1 کوڑی میں 4 دام ہوتے ہیں. دام, اس کا مطلب ہے دام سب سے چھوٹا کرنسی یونٹ. نہیں اس تو بھی تھلے ہو. اچھا 1 دام سے بھی نیچے ہے. اور مزے کی بات ہے, آپ نے کروڑ دفعہ سن رکھا. آدھے دام کو کیا کہتے ہیں؟ مول. دمڑی. دمڑی. دمڑی دا سا کمال کے. دمڑی از دا اسمالسٹ کرنسی یونٹ. لیکن ایک ریسرچ یہ بھی کہتی ہے کہ دام چونکہ بہت چھوٹا ہوتا ہے, انتہائی بے وقت ہوتا ہے, تو کسی نے اس کی مزید تذلیل کے لیے اسے دام کی بجائے دمڑی کہنا شروع کر دیا. یعنی وہ تو چھیڑ بناتے. ہاں, تو یہ ضروری نہیں کہ آدھا دام ہو, وہ ہوگا دام ہی, اس کو دمڑی اپنے چھوٹے اور بے وقت ہونے کی وجہ سے کہا جاتا ہے. یہ دوسری ریسرچ. سر آج کا شعر. آج کا شعر جان ایلیا. یہ پہلے بھی ہم پیش کر چکے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ مجھے چین کیوں نہیں پڑتا, یہ مجھے چین کیوں نہیں پڑتا, ایک ہی شخص تھا جہان میں کیا.
ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕੁੱਕੜ ਬਿੱਲੀ ਨੇ ਵੇਖ ਕੇ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। और तुम उसे कुक्कड़ क्यों कहते हो? पता नहीं मैं दी टेंडे च ठूंगा मार बैठा। वेलकम बैक। तो तीनों हज़रात, हमारा सेगमेंट है डिस्कशन और पहला सवाल जी। सर, आप इमरान खान के गैर मुल्की खिलाड़ियों के खिलाफ दिए गए बयान को किस तरह देखते हैं? मैं तो इस पे हैरान हूं कि देखिए बात का बतंगड़ कैसे बनता है, और ये कोई ऐसी बात हरगिज नहीं थी जिसे इतनी सी भी अहमियत दी जाती। एक फिगर ऑफ स्पीच है जो उस बंदे ने कर दिया। अब देखिए उन्हीं खिलाड़ियों के बारे में यहां के एक मॉकर अंग्रेजी रोजनामे ने 2 दिन पहले कह रखा है कि रिटायर्ड एंड डिस्कार्डेड प्लेयर्स, हाउ वुड दे ऐड एनी फ्लेवर टू द PSL। आप ये ना देखें कि क्या कहा जा रहा है, आप ये देखें कि कौन कह रहा है और किस पर्सपेक्टिव में कह रहा है। अगर इमरान खान सियासत से मुताल्लिक बात कर रहे होते, इमरान खान मईशत के बारे में, अफसरों के बारे में, करप्ट लोगों के बारे में ये बात कर रहे होते, किसी राइटर के बारे में ही कह रहे होते, वो अपने उन पेटी भाइयों का तस्करा कर रहे हैं जिनकी वजह से आज इमरान शोहरत दवाम हासिल कर चुके हैं। इमरान पूरी दुनिया में अगर जाना जाता है तो एक पॉलिटिशियन के तौर पे नहीं, एक रिफॉर्मर के तौर पे नहीं, एक बहुत बड़े क्रिकेटर के तौर पे। तो इमरान को इस चीज का ख्याल रखना चाहिए था, उसे अवॉइड करना चाहिए था। उसने कोई ऐसा जुर्म नहीं किया कि जिस पर वो मौतूब करार दिया जाए। ये जो बात का बतंगड़ बनाया है, ये मैं तो समझता हूं कि मीडिया सेल ने, नवाज शरीफ का मीडिया सेल काफी दिनों से बेकार बैठा हो, तो उसने कहा चलो तवज्जो मबजूल करने के लिए जरा इस तरफ इसको टच करें। दूसरा है सोशल मीडिया। सोशल मीडिया में भी एक अक्सरियत है लोगों की जो दुनिया जहान के इंतहाई फारिग लोग होते हैं, उनके पास कुछ नहीं होता करने को, वैसी बहसों को लेकर चल पड़ते हैं। फिर मेन स्ट्रीम मीडिया अगर आप गौर करें तो वो PSL के बारे में बड़ा जज्बाती है। PSL ने पाकिस्तानी क्रिकेट की कोई खिदमत की हो या ना हो, उसने मीडिया की बड़ी खिदमत की है और आइंदा भी करेगा। वो सच पूछें तो स्पोर्ट्स से ज्यादा मीडिया का शो था, और मीडिया इन मामलात में बड़ा टची होता है। इमरान को बहुत ज़हीनो फतीन आदमी नहीं है। दूसरा, इमरान के अंदर वो रख रखाव और वजादारी जो ट्रेनिंग होती है ना, बुजुर्गों से मिलती है, कबाइलियों में ज्यादा पाई जाती है, वो इमरान में कम है। क्यों? ये बहुत कम रहा है अपने कबीले में। उसके अंदर एक कबाइली और एक आजाद ख्याल शख्स हर वक्त आपको गुत्थम गुत्था नजर आएंगे। और तीसरी बड़ी अहम बात, अल्फाज के चुनाव में ना सिर्फ ये कि बहुत केयरलेस है, बल्कि अल्फाज के जखीरे में मौसूफ बड़े मुफलिस हैं। तो यही वजह है कि वो तकरीर भी करते हैं तो उसमें खिताबत और ऑरेटरी कम होती है, और दीगर मामलात, हाथों का इस्तेमाल वो ज्यादा करते हैं। ये तो हो गया ना उनके इस मसले का तज़किरा। अब जो चीज उन्हें नहीं करनी चाहिए वो है उनका स्टेटस। इमरान जब यही बात अपने दोस्तों, अपने साथियों, अपने कोलीग्स के बारे में, उन्हें फटीचर कहेगा, उन्हें पाटा पुराना कहेगा, तो ये बात बैड माउथिंग के जुमरे में आएगी। इमरान के बारे में हमेशा ये बात याद रखनी चाहिए कि शुरू से इमरान इज नोन टू बी अ बिग माउथ। आपको अपने आप पर कम से कम उस वक्त जरूर कंट्रोल रखना चाहिए जब आप सियासत जैसे इंतहाई खतरनाक खेल में शामिल हो जाए। क्रिकेट का कप्तान होना और बात है, ड्रेसिंग रूम का माहौल और है भाई। वहां पर आप हर बार ओए ओए, इसमें आपको आप, जनाब, हुजूर, देखिए, सुनिए, आइए, जाइए, ये कहना पड़ता है, करना पड़ता है इस तरह। इमरान किसी की तजलील करना नहीं चाहता, लेकिन ना चाहते हुए भी उसके मुंह से हो जाती है, और बाज़ औक़ात तो लगता है कि ये तजलील कर रहा है। चुनांचे उन्हें एहतियात बरतनी चाहिए। याद रखिए, आज से कुछ 2 साल पहले बड़ी भारी कीमत अदा की है मौसूफ ने। इसी तरह की एक लूज टॉक कर बैठे थे, मुबैना तौर पे उन्होंने चंद इंतहाई हसास मौज़ूआत पर इंतहाई केयरलेस अंदाज में बात कर दी, और वो बात फिर वायरल हो गई। जी सर, आपके ख्याल में पनामा केस का ऊंट किस करवट बैठेगा और इस फैसले के मुस्तकबिल पर क्या असरात होंगे? वैसे तो ये मामला चूंकि सब जुडिस है, इस पर
بجائے رائے زنی کرنے کے، مختلف اندازے لگانے کے، قیافے لگانے کے، ہمیں کچھ دیر انتظار کرنا چاہیے، کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ اٹس اے میٹر آف ڈیز ناؤ، جسٹ اے فیو مور ڈیز. لیکن چونکہ یہاں پر کوئی ایسی روایت نہیں ہے کہ سب جوڈس کیسز کو آپ ڈسکس بھی نہیں کر سکتے. ہم ڈسکس کرتے ہیں، ہر جگہ پہ ہوتے ہیں. چنانچہ اس سے لبرٹی لیتے ہوئے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ میری اپنی گٹ فیلنگ ہے کہ انشاءاللہ تعالی یہ فیصلہ ملک و قوم کے لیے بہترین ثابت ہو. اور میں تو اس سے آگے کی سوچتا ہوں. میں یہ نہیں سوچ رہا کہ 5 ججز ہیں تو 2 to 3 یا 1 to 4. میں تو سمجھتا ہوں یونانیمس ڈیسیژن ہوگا اس کے. مجھے یقین ہے انشاءاللہ پاکستان کا یہ جو نوجوان طبقہ ہے، جو پاکستان کا مستقبل ہے، اس کے چہروں پر ایک نئی تمازت، تمکنت اور لالی آنے والی ہے. اور اس سے کوئی لمبا چوڑا فرق ہم پڑتا نہیں دیکھ رہے کہ جناب اس سے کچھ ٹاپسی ٹروی ہو جائے گی، ہر چیز اوپر کی نیچے، نیچے کی اوپر ہو جائے گی. نتھنگ پرسنل، کسی کے خلاف پرسنل نہیں ہے. صرف ایک روایت کا آغاز ہوگا اور وہ ہے احتساب، وہ ہے اکاؤنٹیبلٹی. میں تو ہمیشہ کہتا ہوں کہ اس ملک کو اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دیا ہے بجز احتساب کے، بجز اکاؤنٹیبلٹی کے. ایک اکاؤنٹیبلٹی ہوتی تو آج ہم اس سے بہت بہتر حالوں میں ہوتے. تو جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے کہ اس سے اثرات کیا مرتب ہوں گے، پاکستان کا مستقبل اس فیصلے پر ڈیپینڈ کرے گا. ہم کراس روڈز پر ہیں، بخدا ہم میک اور بریک کی پوزیشن میں ہیں. اور یہ کسی فرد واحد کا ہرگز کریڈٹ نہیں. تھوڑی سی سیاسی پوائنٹ سکورنگ عمران کر سکتے ہیں، جی تلاشی میں نے دلوائی تھی، میں نے یہ سلسلہ شروع کروایا تھا. وہ ایک حد تک یہ کریڈٹ صرف اور صرف اس ملک کا، اس معاشرے کا، اس سول سوسائٹی کا، اس میڈیا کا، اس سوشل میڈیا کا ہے. تو میں بڑے فخر سے یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آج کے دور میں مولوی تمیز الدین کیس پٹ اپ کیا جاتا تو آج فیصلہ وہ ہرگز نہ ہوتا جو جسٹس منیر نے دیا تھا. خواتین حضرات، we'll take a break. Stay with us. برطانیہ تو کیمرہ مین آ رہا ہے سرکار ساری فلم شوٹ کرن. آپ کی فلم کی سٹوری کیا ہے؟ اور یہ وے کہ شیخو پورے بس چلی ہے اور اسی مانگ رہے ابھی ٹرو سٹوری ہے. انہیں راوی دا پل کراس کیتا ہے، اسی پھر مانگ رہے ہیں. ویلکم بیک. جی خبر ہے کہ اداکارہ میرا کی والدہ کے بلا ضمانت وارنٹ جاری کر دیے گئے. Of course, to, you know, this is the celebrate to the occasion and is arrested. اب ہماری ضمانت کرا دیں. کیا دیکھ رہے ہیں؟ اریسٹڈ یعنی تمہاری خواہش ہے کہ تمہاری والدہ اریسٹ بھی ہوں. وارنٹ جاری کرنے کا مطلب گرفتاری نہیں ہے، اور وہ تو انگلینڈ گئی ہوئی ہے میرا خیال. ہیلو آفی، کیسے آپ؟ I'm good. میں تو بڑی ڈپریشن میں آئی ہوئی ہوں. یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ؟ کبھی پولس میرے پیچھے پڑ جاتی ہے، کبھی امی کے پیچھے پڑ جاتی ہے. اس کا تلفظ ہم نے دیکھا، پولس. یہ پتہ نہیں کیوں پولیس والے ہمارے پیچھے پڑ گئے. بڑا فضول سا کیس ہے یہ. کہنے کی طرف کوئی ایک پلاٹ تھا جو کہا یہ جاتا ہے کہ کسی سے رجسٹری اس کی لے کر ضمانت کے طور پہ موصوفہ نے رکھی تھی اپنے پاس، اور کسی پٹواری سے مل کر اپنے نام کروا لی. این ممکن ہے ان کا موقف بھی درست ہو کہ بھی اس بندے نے جس چیز کی ضمانت دی تھی وہ پورا نہیں اترا اس پہ، تو زر ضمانت جس طرح ہوتی اسی طرح یہ رجسٹری ایک ضمانت تھی، وہ میں نے پھر اپنے نام کروا لیا. تو صحیح بات ہے نا، دیکھیں نا بات بالکل کلیئر کر دی وکیل. اگر کلیئر تھی، اگر بات اتنی تھی تو وہ پھر پیش کیوں نہیں ہوئی عدالت؟ وہ از دا گون ٹو دا بیرون ملک. اور سنائے آپ، چڑھیے چھوٹے موٹے کیسز تو ہم پہ ہر سال ہوتے ہیں. جنہوں باجی آوے چاہ تھوڑی کٹا دیا کرو مہربانی. یہ چائے نہیں ہے، کہوا ہے. آفی آپ کون سا کہوا پی رہے ہیں؟ میں منٹ کہوا پی رہا ہوں. ایکسکیوز می، ڈونٹ کال ٹو another آفی. تم دونوں غلط کہتے ہو، آفی میرا نام ہے ہی نہیں. یہ تھوڑا نہ بولا ہے. ہم بہت غریب ہیں، یقین کریں. صبح صبح جب اٹھتے ہیں تو اٹھا نہیں جاتا. آج کل میں نے ایکسرسائز شروع کی ہے. یوگا شروع کیتا ہے؟ یوگا آف کورس یوگا. صبح کا ناشتہ کر کے اور دوپہر کا کھانا کھا کے پھر ہم یوگا کرتے ہیں. اس میں ہنسنے والی کیا بات ہے؟ کھانا کھا کے کون یوگا کرتا ہوگا؟ آفی آپ کو پتا ہے مجھے دانیال سمی نے پرپوزل کیا ہے. کس نے؟ دانیال سمی وہ جو پلیئر ہے. مجھے دانیال عزیز نے پرپوز کیا.
डैरन सेमी कहना चाह रही हैं सर। मुझे बताया मुझे शादी करनी चाहिए उससे कि नहीं? ये सवाल उसे पूछना चाहिए मुझसे। देखिए आफिया आजकल वैसे चार्म तो सियासत में है। पॉलिटिक्स क्यों नहीं करती? तुम जैसे सारे पॉलिटिक्स में। आफिया आई गो टू द नवाज लीग एंड ऑफ गॉड। ਉਹ ਤੇ ਮੈਂ ਬਾਜੀ ਨੂੰ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਵੀ ਕਿੱਧਰ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤੇ ਆਪਣਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋਣ ਡਿਆ ਜੀ। ਵੈਸੇ ਗੱਲ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਸਰ ਜੀ। चलो तुम्हें मौका मिलना चाहिए किसी तज्जिया निगार को। ठीक कैसे है? ਹੋਰ ਤਿੰਨਾਂ ਚੋਂ ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ ਸਾਰੀ ਨਵਾਜ਼ ਲੀਗ ਤਿੱਤਰ ਮਿੱਤਰ ਹੋ ਜਾਣੀ। कैसे तितर बितर हो जाती है? ਅੱਧੇ ਟੁਰ ਜਾਸਣ ਪੀਟੀਆਈ 'ਚ ਤੇ ਅੱਧੇ ਕਾਫ ਲੀਗ 'ਚੋਂ। ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬਿਮਾਰ ਕੁੱਕੜ ਛੁੜੀ ਵੇਖ ਕੇ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। मियाँ साहब अस्पताल बना रहे हैं, उनसे कह के मेरा भी हॉस्पिटल कंप्लीट करा दें। इसको वहां पे दाखिल करा दे। मेरी अम्मी का ख्वाब है बड़ा हॉस्पिटल बनाने का। मेरा तुम फिक्र ना करो, ये सारा पैसा मैं फिल्म पे नहीं लगाऊंगा, तुम्हारे हॉस्पिटल में लगा दूंगा। ਉਹ ਕਦੀ ਨਾ ਵੀ ਲਿਆ ਕਰ ਓਏ। ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਗੁਰਦਾ ਵੇਚ ਕੇ ਸਾਬਣ ਲੈ ਆਉਂਦਾ। चुप करो, मुझे बात करने दो आफी से। तो आफी आई गो टू द काफ लीग एंड द अनफॉर्चुनेट। क्या काफ लीग में ऐसी क्या खास बात है? ओल्ड इज गोल्ड, यू नो। चौधरी शुजात साहब, आई लव हिम, यू नो। चौधरी साहब कैमली शाह से भी 2 साल बड़े हैं। ਇਹ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ ਚੌਧਰੀ ਸ਼ੁਜਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਾਰੇ? चौधरी शुजात इज द बेस्ट पॉलिटिशियन इन पाकिस्तान। तो वैसे ही बड़े क्यूट साफ गो आदमी है, लगी लिपटी कोई नहीं आती उन्हें, ठक करके बात करते। ਇਹ ਆਨ ਕਰੀਮ ਉਹ ਠੱਕ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਨੇ। ਇਹਦੇ ਉੱਤੇ ਟੋਕਰਾ ਕੌਣ ਚੁੱਕ ਲੈਂਦਾ ਯਾਰ? ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕੁੱਕੜ ਬਿੱਲੀ ਨੇ ਵੇਖ ਕੇ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। और तुम उसे कुक्कड़ क्यों कहते हो? ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਹਦੀ ਟੈਂਡੇ 'ਚ ਠੂੰਗਾ ਮਾਰ ਬੈਠਾ। ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੁੱਕੜ ਬਿੱਲੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਭੌਂਕਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਆਫੀ, यू नो, दिस द वेदर इज गुड एंड द इधर उधर की देख रहे हो? क्या देख रहे हो उधर? जब हम आया करें तो सिर्फ गो टू माई ऑफ कोर्स। No, Afi, go to my yes. नो, yes. दिस इज द पुराने तल्लक। तुम्हारे साथ पुराना ताल्लुक किधर से हो गया अभी? ये पिछले चैनल में हम साथ नहीं थे। मैं उसे उस वक्त से जानता हूँ जब मैंने तुम्हारा नाम भी नहीं सुना था। उसने मेरे साथ उस वक्त भी काम किया हुआ। आप पहले एंकर हैं जो राइटर भी हैं, डायरेक्टर भी हैं, प्रोड्यूसर भी हैं, मज्जा में चौक लेते हो। काफी मौसम का पता ही नहीं चल रहा, कभी बारिश हो जाती है, कभी धूपें निकल आती हैं। सही गल है, कभी रजाई काट लेने, कभी बर्फ लैंड चले जाने। आई एम वेरी डिस्टर्ब टू द few months. पपीता इज द गोल्डन। ਤੇ ਪਪੀਤੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਿਉਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੈ? सुना है पपीते से वेट कम हो जाता है। हाँ जी, पपीते का काट के खाएं, बाकी कौड़ा क्यों हो जाता है? बिल्कुल नहीं होता। हो जाता है। वो उसके ऊपर जो बीज होते हैं वो इंतहाई कड़वे होते हैं, वो पूरी तरह से वो लेयर उतारनी चाहिए। पपीता का शुमार बेहतरीन फलों में होता है, बहुत खुश जायका और बहुत अक्सीर भी होता है। ਇਹ ਖੁਸ਼ ਜ਼ਾਇਕਾ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦਾ ਦਿਲ ਰੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। नहीं नहीं नहीं, तुमने फिर अच्छा राइप पपाया खाया नहीं। ਲੈ ਬਾਜੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਖਾਦਾ, ਅਸੀਂ ਪਪੀਤਾ ਹੀ ਖਾਂਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਸਲ ਪਪਾਇਆ ਹੀ। आपको कौन कौन से परिंदे अच्छे लगते हैं? कभी तोता पाला है आपने? मैं नहीं पालता परिंदे, क्यों पालूं? कोई अजदा पाले? क्या कोई मगरमच्छ पाला हो? क्योंकि आम चीज तो समझ नहीं आती। मेरे घर में मोर है, लेकिन मैं कोई बड़ा शौकीन नहीं हूँ परिंदे पालने की। ਮਰੂਦ ਦੀ ਗੱਲ ਪੁੱਛੋ, ਮਰੂਦ। आफी तो अमरूद। प्लीज मरूद ना कहा करो, अमरूद। अमरूद। अमरूद नहीं, अमरूद। अमरूद। ਸਿੱਧਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਕਹੇ ਗਾਵਾ ਗਾਵਾ। ਇਹਨੇ ਜੂਸ ਦੇ ਡੱਬੇ ਤੋਂ ਪੜਿਆ। ਵੀ ਤੂੰ ਜੂਸ ਕਿੱਥੇ ਲਿਆ ਸੀ ਮਰ ਜਾਣਿਆ? ਉਹ ਬਾਜੀ ਖਾਲੀ ਡੱਬਾ ਸੀ, ਖਾਲੀ ਡੱਬਾ। ਮੈਂ ਪਟਾਕਾ ਮਾਰਨਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਪੜ ਵੀ ਲਵੋ। ਇਹਨੇ ਪਟਾਕਾ ਮਾਰਿਆ, ਵਿੱਚ ਜੂਸ ਨਿਕਲਿਆ। ਆਫੀ ਹਮ ਬੜੇ ਗਰੀਬ ਹੈ, ਇਹ ਜਦੋਂ ਵੀ ਪਟਾਕਾ ਮਾਰਨ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਮੈਂ ਗਲਾਸ ਅੱਗੇ ਕਰ ਦਿੰਦੀ। हमने पटाखे वाले बड़े जूस पिए। आफी नागी इज गुड। he is very good। ये मेरे नए प्रोड्यूसर हैं। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਕੁੱਕੜ ਪਾਣੀ ਪੀਂਦੇ ਪੀਂਦੇ ਕੁੰਡੀ 'ਚ ਡਿੱਗ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਨਾਗੇ ਕਿਹੜੀ ਮੀਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋ ਤੁਸਾਂ? ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ? ਆਹ ਕੁਝ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਬੇੜਾ ਹੀ ਗੋਲ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ। देखो कैसा साफ गो है। नागी भी उकाड़े का है। हाँ जी, ये तो सलाब चला पास। ये हमारा दोस्त है, बड़ा प्यारा दोस्त। दोस्त है, प्यारा नहीं है। डॉक्टर साहब, मैं वेट रिड्यूस करना चाहती हूँ, कुछ सजेशन दें। आपको चाहिए सुबह जॉगिंग किया करें। ये तो सानू भी पता, तू काला डॉक्टर है। मैं तो आपको तरीका ही बता सकता हूँ ना। डॉक्टर अपनी दवाई खा के बेहोश।
वैसे सर आपके फेवरेट फिल्म डायरेक्टर कौन है? फिल्म डायरेक्टर कहाँ के? सर हॉलीवुड के या बॉलीवुड? हॉलीवुड का डायरेक्टर सबसे बड़ा तो मैं समझता हूँ विलियम वाइलर ही है, फ्रांसिस फोर्ड कोपोला। जी डोकर का भी कोई जोड़ नहीं। बरतानिया तो कैमरा मैन आ रहा सरकार साड़ी फिल्म शूट करन। आपकी फिल्म की स्टोरी क्या है? और ये वे के शेखुपुरे बस चली है और असी मांग रहे हैं अभी। ट्रू स्टोरी है? यस ऑफ कोर्स, बत्ती चौक आ गया, असी फिर मांग रहे हैं। उन्हें रावी का पुल क्रॉस किया है, असी फिर मांग रहे हैं। पति नजरात, आज के शो का वक्त खत्म हुआ। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़ नासिर।